बेशुमार तेरे जानिसार बेशुमार बेशुमार। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। स्टेज बाने मौजूद द कौमी वतन पार्टी द सूबे उहदेदारान द पेशावर डिस्ट्रिक्ट, पेशावर सिटी डिस्ट्रिक्ट, द मर्दान और द नौखार और द चारसदे मरगरी दलता के मौजूद कौमी वतन पार्टी कारकुनान नन मुंगा चे दलता के चौकियातगार के चे दागे अखपल तारीखी हैसियत ते रागुंशिव नु दे लपार रागुंशिव चे दा कम 13 म्याश पर बिजली बिलुंडो के कम नारवा इजाफा शवेदा, कम जालिमाना इजाफा शवेदा। मुंगा आगा जालिमाना इजाफा मुस्तरद कौ, मुंगा दा आवाज दलता नौचताऊ चे मुंगा दा मुतालिबा दा चे फिल फौर दे बिजली पे बिलुंडो के दे कमे उकड़ेशी और गरीब आवाम तते रिलीफ वर्कड़ेशी। दे सरा मुंगा दा गणू चे द बिजली कम दा निजाम चे दे के देर लुए मुश्किलात रागली दी और दा सिलसिला द यो रज न दा काफी अरसे न शुरू दा। मुंगा पता के हवाले सरा दो द्रे मुतालिबात कौ यो दा चिदा कम IPP शिवू और पागी के कम तरीके सरा चे मुहिदे शिवी दी चे पागी के द अवामो और द बिजली द कंज्यूमर्स ख्याल नो सातल शिवे बल्कि द आगा खल को ख्याल सातल शिवो चिचा पके सरमायाकारी कोला दागुई एक तरफा द आगुई सर मुहिदे उशवे मुंगा दा ग्वालू चे दागे तहकीकात दे मुशी और पागे मुहिदों के असर नो जायजा दिवागिश्तलिशी और अवाम तो रिलीफ मिलाविदल पकार दी अवाम चे दे और कंज्यूमर चे दे आगुई तो रिलीफ मिलाविदल पकार दी। दे सरा मुंगा दा मुतालिबम कौ चे दा लाइन लॉसेस पर मत के चे करोड़ों और अरबों रुपए जय कीगी दे दिन तहकीकातुशी चे दा वले उस पर दे तरफ तवज्जो न वर्कड़े शवे और लाइन लॉसेस चे दे कमोल तो हम फौरन दे तरफ तवज्जो वर्कड़े जरूरत है। दे सरा मुंगा दा मुतालिबम कौ चे कम बोर्ड्स ची जोड़ शिवी दी पर डिस्कोस के और पर जेनकोस के पागे के दा अवाम नुमाइंदगी पकार दा चे दा अवाम दा हकूक को तहफुज की दीशी देल पारम दे इकदामात उकड़ेशी चे पागे बोर्ड्स के दा अवाम खलक मौजूदी, कंज्यूमर्स मौजूदी, गरीब कश मौजूदी नागा बा दा खपल दर्द दा खपल मुश्किलात वाल तक खबर कोली शी और दागे मुताबिक पर ब्या फैसले कीगी नु सो पर चिदानी छे ता मसाइल कीगी ना। दे सरा मुंगा दा हम मुतालिबा कौ चे दा कम मुआहदे शवे पद्धति माने असर नो दे जायजा गिश्तल दी और दोबारा मुआहदे के दल पकार दी चे आई के द कंज्यूमर तहफुज उशी चे अवाम तहफुज उशी जका चे दा खो खाली द यो म्याश खबर न रा दा खो नन दा बिल रगली मख्ती म्याश व दीन ज्यात राजी मख्ती म्याश व दीन ज्यात राजी दा सिलसिला रुकावी दल पकार दी और दागे ल पारा दा जरूरी दा चे दा मुआहदे ची दी दा दे खत्म करेशी और दोबारा असर नो मुआहदे दी उशी और दा अवाम पाई के तहफुज दे जरूरी चे दा लाजमी दगरे यो वक्त चे खल्को बद बिजली द तार द करंट ना वेचे यारजान साथे उस द बिजली द बिल द करंट ना खलक येरी की दे पर सूरत हाल रागले दे टैक्सुना आगा टैक्सुना चे द बिजली से ताल्लुक न साथी इनकम टैक्स द बिजली से इनकम टैक्स वसूली पर बिजली बिल की द टीवी फीस चे आगा पर बिजली बिल की द रेडियो फीस चे आगा पर बिजली बिल की द शांति ला तहाशा दे हतवरी चिकला दा एडिशनल टैक्स न मुंगा बिल्कुल न मानू दा अवाम सर ज्याते दा दे कौन सर ज्याते दे मुंगा दाम मुतालिबा कौ चे दाम दे इख्तियार करे ची दा मुफ्त यूनिट चा चाल वर करे की
دا چې کم بیروکراسي له ورکړی کېږي دا بالکل ختمېدل پکار دي چې عوامو ته ریلیف نشته نو بیا دا سرکاري نمایندګان چې دي دوی ته هم ریلیف نه دی میلاوېدل پکار د دې په حق کې موږ بالکل نه یو. عزتمندو د قومي وطن پارټۍ نن نه دا احتجاج شروع موږ د پېښور نه ځکه کوله چې موږ ویل چې د پېښور زموږ دارالخلافه ده او دلته نه دا اواز اوچت کړو. دا اواز به موږ د صوبې ګوټ ته رسو او موږ دا دوی ته وایو چې دې طرف ته دا کمې مطالبات چې موږ وکړو دې طرف ته توجه ورکړئ. کني نو ګورې موږ به دې ته مجبورېږو چې موږ دا اواز اوچت کړو چې موږ ارزانه بجلي پیدا کوو د اوبو بجلي موږ پیدا کوو په 3 او 4 روپۍ یونټ حکومت ته پروزي که دغې باندې راکوي نو ټیک ده کنې نو بیا به موږ دا نور بلونه او نور دغه چې دی دا په هېڅ صورت کې بیا نه منظورو موږ دې ته مه مجبوروئ. لومبنۍ مرحلې کې موږ دا مظاهرې به کوو او که بیا ضرورت راغی نو بیا به د پیسکو او د وابدا هاوس ګیراو به هم کوو به او خپل اواز چې دی هغه به د هغه ځایونو ته هغه خلکو ته رسو چې کم د دې ذموار دي چې د چا د وجې نه نن خلک چې دی هغه چغې ویل لګیا دي د خلکو په تکلیف کې اضافه شوې ده. موږ به دغې ته ځو دې سره د کیرټیکر حکومت ته موږ وایو چې د نور دغه لپاره خو تاسو اختیارات اخیستل چې موږ له اختیارات راکړئ اوس په دې کې هم اختیار استعمال کوي او د عوامو سره ودرېږئ او عوامو ریلیف ورکړئ. دې معنی نه کېږي چې صرف میټینګونه موږ راوغواړو او بیا دې په هغې کې څه عمل نه کوو. دا پکار دی چې عوامو ته ریلیف ملو شي. موږ دې نه علاوه بل څه نه منو. موږ دا غواړو چې دا کم 200 یونټ پورې کم د عوامو ته ریلیف ملو دی دا د 300 یونټ پورې د ورکړی شي او دغه شانتې نور هم ریلیف چې دی د خلکو له ورکړی شي. زه اخره کې یو ځل بیا د ټولو ملګرو د ټولو مشرانو زیات مشکور یم. انشاءالله په هرې ضلع کې هم دا احتجاج کوو به او بیا چې دغه راشي نو د پیسکو او د وابدا هاوس ګیراو به هم کوو به او دغه شانتې بیا به اسلام آباد ته به هم خپل اواز وړو به او هغې پورې به په آرام نه کینو هغې پورې به په آرام نه کینو چې څو پورې عوامو ته ریلیف نه ملو شوی. قومي وطن پارټي د عوامو نماینده پارټي ده د عوامو چې دی اواز دی او موږ به ستاسو کله نه منل کوو. ډېره مهرباني.